बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब और चाइना के दरमियान 10 अरब डॉलर के मुआहदे हो गए हैं और इन मुआहदों ने जो दिल्ली की या जो वाशिंगटन की चीखें निकाली हैं उसमें एक चीज़ आज क्लियर हो गई है कि सऊदी अरब और चाइना की जानिब से क्लियर पैगाम चला गया है अमेरिका को कि तुम पूरी दुनिया में डॉलर लेकर फिरोगे, तुम्हारे को डॉलर्स रखने वाला नहीं होगा, रिजर्व करेंसी वाला नहीं होगा। हम तुम्हारे डॉलर का वो असर करेंगे कि दुनिया इसको सिर्फ तारीख की किताबों में ही याद करेगी कि कभी ये कोई करेंसी हुआ करती थी। जिस तरह पहले पूरी दुनिया की करेंसी ब्रिटिश पाउंड था, फिर उसके बाद जब बरतानिया की करेंसी थी, अब इसके बाद जो डॉलर का राज है, दुनिया इसको भी किताबों में याद रखेगी और हम इसको इतना गिरा देंगे कि ये सिर्फ अमेरिका तक महदूद होकर रह जाएगा। अब इसकी जो सूरत हाल सामने है उसमें सबसे ज्यादा अगर किसी को खौफ है तो वो है भारत को। वो यूँ है कि अमेरिका के जितने मुखालिफ हैं, हरीफ हैं, चाइना ने उनको अपने साथ में ला लिया है। यूरोपीय यूनियन को उन्होंने कहा कि देखो तुम अपने यूरो करेंसी को आगे लेकर चलो, युआन में ट्रेड करो। अब अमेरिका की जो नजरें हैं वो असल में चाइना के ऊपर है, चाइना की नजरें अमेरिका की मार्केट के ऊपर है। चाइना काम ये कर रहा है कि उसने अब सऊदी अरब से कर लिए 10 अरब डॉलर के मुआहदे। भारत को इस बात में तकलीफ है कि अभी हालिया जो G20 हुई थी उसके अंदर सऊदी अरब ने चाइना के कहने पर अपना नुमाइंदा नहीं भेजा। जब उन्होंने अपना नुमाइंदा नहीं भेजा तो ये सबसे ज्यादा तबाहकुन सूरत हाल हमारे लिए पैदा हुई है कि गल्फ कंट्री, इवन कि आप अंदाजा कीजिए उससे कुछ देर पहले तक यानी मोहम्मद बिन सलमान से बातचीत हुई थी मोदी की और उसके बाद उन्होंने ये मुआहदा किया। तो उनको प्रॉब्लम अब ये आ रही है कि एक तरफ वो हमें काउंटर कर रहे हैं, दूसरा वो अमेरिका को टक्कर दे रहे हैं, तो हमारे लिए दोनों ही मामला खराब है। और तीसरा वो रूस के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर बनाए हुए हैं। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि अमेरिका हालिया डिफॉल्ट होने वाला था और डे बाय डे उसकी जो करेंसी है वो वीक होती जा रही है। यानी उसकी करेंसी इतनी वीक हो रही है कि दुनिया के अंदर पहले 100% आप देखें अमेरिकी रिजर्व थे, उसके बाद डॉलर के, और अब वो करते करते 55% तक रह गए हैं। और अगले चंद सालों के अंदर चाइना ने प्लान ये किया है कि उसके रिजर्व को मैं जमीन पर ले आऊंगा, मैं उसका वो हशर करूंगा कि दुनिया देखेगी। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर पहले ये रिजर्व करेंसी थी, फिर उसके बाद आप ये देखिए कि डॉलर अकाउंट और पूरी दुनिया में उसका मामला चलता था। अब चाइना, रूस, ब्राजील, इंडिया और दीगर, इवन कि आप अंदाजा कीजिए कि हम पाकिस्तानियों ने रूस से जो तेल लिया है उसकी हमने जो पेमेंट की है वो हमने युआन के अंदर की है। तो आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह हम पाकिस्तान के अंदर कुछ नए मुआहदे कर रहे हैं। उन मुआहदों के तहत हम चाइना से बातचीत कर रहे हैं कि पाकिस्तानी रुपीस जो है वो उनके साथ चले, यानी गवादर के अंदर कम से कम युआन के अंदर पेमेंट हो और पाकिस्तानी रुपीस यानी लेन देन इसमें हो। अब इस सारी सूरत हाल में आप देख लें कि दुनिया के अंदर 12 खरब डॉलर मालिक के करेंसी ज़खायर जमा हो चुके थे। अब ऐसा ऐसा ये चीज़ें गिरती जा रही है। इंडिया को इस वक्त तकलीफ ये है कि चाइना से वो सारे हथियार ले रहा है और ऑलरेडी मोहम्मद बिन सलमान ने जो जबड़े तोड़ जवाब दिया था कि अगर तुमने हम पर पाबंदी या हम पर कुछ लगाने की कोशिश की तो तुम्हारी इकोनॉमी की धज्जियां उड़ा देंगे। तो आज उन्होंने 10 अरब डॉलर का चाइना से मुआहदा कर लिया है। अब जब आपने चाइना से मुआहदा कर लिया है तो आपने काम ये किया है कि अगला जो स्टेप है वो पेट्रो डॉलर आप खत्म करने जाने, यानी जो तेल आपने बेचना है वो डॉलर्स में नहीं बेचना। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर अमेरिका की जितनी करेंसी वीक होगी उतना दुनिया पर उसका इन्हिसार खत्म होगा। IMF से लेकर वर्ल्ड बैंक, जितना उसका डॉलर वीक होता जाएगा वो किस तरह होगा। जब आपकी ट्रेडिंग मिसाल के तौर पर अब चाइना से लेन देन जो है सऊदी अरब का युआन में है, तो उनका इतना तेल जाता है वो डॉलर की बजाय जब युआन में होगा तो मामला उनके लिए बड़ा खराब होगा। इस तरह भारत ने भी अब युआन के अंदर वो चाइना से ट्रेड करेगा, रशिया से रूबल में करेगा और दीगर ममालिक से यूरो के अंदर करेगा, तो डॉलर के अंदर उसका भी नीचे गिरता जा रहा है। ये सारी सूरत हाल में डॉलर सिर्फ इस लेवल पर आ जाएगा कि इसको बाद में जला दिया जाए। यानी आप ये देखिए कि दुनिया अपनी जो रिजर्व करेंसी होती है, जैसे हमारे फॉरेन रिजर्व है, वो डॉलर से कन्वर्ट करते जा रहे हैं। प्रॉब्लम हमारा ये है कि अमेरिका के जो हरीफ थे, जो अमेरिका से तंग थे, वो डॉलर का मुतबादिल तलाश कर रहे थे, उनको अब युआन मिलना शुरू हो गया है। जब उनको युआन मिल रहा है तो आप यहाँ से अंदाजा कर लें कि चाइना की पावर भी बढ़ती जा रही है। अब आप देख लें कि इस वक्त सऊदी अरब ने कहा है कि उनको रिलायबल एक चाहिए था मुल्क
جس میں پاکستان نے کردار ادا کیا تھا اور انہوں نے ایران اور ان کی صلح کروا دی. اب کل کو ایران اور سعودی عرب آپس میں جو ٹریڈ کریں گے وہ بھی پاسبلٹی ہے کہ وہ یوان کے اندر کر لے تاکہ وہ کرنسی کا جھنجھٹ ہی ختم ہو جائے. اور چائنا کو پتا ہے کہ اسے اپنی کرنسی کو کیسے رکھنا ہے, مینٹین کیسے چیزیں کرنی ہے. یعنی اب یہ صورتحال ہے کہ اصل میں محمد بن سلمان کیوں یہ کر رہے ہیں. چائنا نے محمد بن سلمان کو کہا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ تعلقات بہتر کریں, ہم انویسٹمنٹ کریں گے. آپ نیوم سٹی میں کہیں گے, وہاں پر کئی چائنیز کمپنیز کام کر رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ ہم انویسٹمنٹ وہاں پر کریں گے, آپ کے شہروں میں کریں گے, اسٹیڈیمز بنائیں گے, اسپورٹس ہر طرح کا, ایون کہ اولمپکس بھی ہو سکتا ہے ایک وقت آئے کہ وہ سعودی عرب کے اندر ہو. انہوں نے کہا ہمارے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے, ہم انویسٹمنٹ کریں گے. انویسٹمنٹ آپ سوچیں وہ اتنی کریں گے کہ پاکستان کے اندر, یعنی اگر وہ 425 ارب ڈالرز, چھوٹی رقم نہیں ہے, وہ ایران میں انویسٹ کرنے کا اعلان انہوں نے کیا تھا. تو آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ وہ سعودی عرب کے اندر جو کہ امن والا ملک ہے, وہاں تو آلریڈی امن ہے, کیا وہ 500 یا 1000 ارب ڈالر نہیں انویسٹ کر سکتے؟ وہ بالکل کر سکتے ہیں, ان کے پاس ہے پیسہ, وہ انویسٹ کر سکتے ہیں, ان کے پاس پیسہ ہے. اور انہوں نے دیکھیے پاکستان کو بھی کہا تھا کہ آپ امن قائم کریں تو ہم آپ کے ملک میں مزید انویسٹمنٹ کریں گے. ہم وہی ابھی 66 ارب ڈالر, 70 ارب ڈالر, یہ کچھ بھی رقم نہیں ہے. آپ ایران کو دیکھیں اس کے اوپر کتنی پابندی ہے, لیکن اس کے باوجود اگر وہ 425 ارب ڈالر وہاں پر انویسٹ کرے ہیں تو اس کا مطلب ہے کچھ نہ کچھ تو معاملہ وہاں پر ہے. یہ وہ صورتحال ہوتی ہے جو اصل میں ہم سمجھ نہیں پاتے. اگلے کچھ عرصے کے اندر آپ یہ دیکھیں گے کہ جب سعودی عرب کے اندر اتنی بڑی انویسٹمنٹ ہوگی تو ظاہر سی بات ہے چائنا کی کوشش ہوگی وہ اپنی انویسٹمنٹ کو سکیور بھی کرے, یعنی وہ ٹیکنالوجی دے گا سعودی عرب کو جس سے سعودی عرب اپنے لینڈ کی تو حفاظت کرے گا, اس کے ساتھ وہ چائنا کی انویسٹمنٹ کی بھی حفاظت کرے گا. جیسے G20 کے اندر مودی نے کیا کیا, اس نے کشمیر میں انویسٹمنٹ لے رہا ہے سارے ممالک کی, اور وہ انویسٹمنٹ وہاں پر کر رہے ہیں. اور جب وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں وہاں پر تو آپ دیکھ لیں کہ ظاہر سی بات ہے جو ممالک انویسٹمنٹ کرتے ہیں پھر ان کا اسٹیک بھی لگ جاتا ہے. یہی پالیسی اس وقت محمد بن سلمان کر رہے ہیں کہ وہ چائنا کی انویسٹمنٹ وہاں پر آ رہی ہے, اس سے وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. جب وہ اس انویسٹمنٹ سے فائدہ اٹھا رہے ہیں تو اس کے بعد باقی معاملات تو آٹومیٹکلی کلیئر ہوتے جا رہے ہیں. انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ امریکی ڈالر کو اتنا نیست و نابود کر دیں گے کہ امریکہ دنیا بھر میں ڈالر لے کر گھومتا پھرے گا تو کوئی ڈالر اس کا لینے والا نہیں ہوگا. دیکھیں ایک وقت ایسا تھا کہ برطانیہ کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ سورج غروب نہیں ہوتا, ہر جگہ ان کی پذیر آئی ہے, ان کا راج ہے. پھر آج دیکھ لیں کہ برطانیہ کہاں تک محدود ہو گیا, اس کا وہ لیول نہیں رہا دنیا کے اندر. امریکہ کے ساتھ بھی صورتحال بالکل اسی طرح کی ہے. تو یہ جو اصل میں سارے کا سارا معاملہ ہوتا ہے وہ چیزیں بالکل سموتھ اور اسی طرح جاری ہوتی ہیں. اور اگلے کچھ عرصے کے اندر جو حالات بتا رہے ہیں وہ اصل میں بہت زیادہ تباہ کن حالات جو ہے وہ خطے کے حوالے سے ہیں. اس میں امریکہ ایک نئی جنگ شروع کرنا چاہتا ہے, محمد بن سلمان جنگ کو اوائڈ کرنا چاہتے ہیں. اور اگر آپ کو اوائڈ کرنی ہے جنگ تو آپ کو سپر پاور کے مقابل کی ایک اور سپر پاور کے ساتھ اپنے معاملات بہتر کرنے ہیں. اور ایگزیکٹلی وہی اس وقت چائنا کے ساتھ سعودی عرب کر رہا ہے, اور سعودی عرب بالکل اس تیاری میں ہے کہ وہ تمام کی تمام چیزوں کو بہترین انداز میں آگے لے کر چلے. تو آنے والے وقت کے اندر حالات بالکل اسی جانب اشارہ دے رہے ہیں کہ امریکی ڈالر کو لینے والا کوئی نہیں ہوگا.